बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस्तिग़फ़ार की फ़ज़ीलत और बरकत के बारे में, ताकि आप इस अजीम अमल की अहमियत को बेहतर तरीके से समझ सकें। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच सके। नाज़रीन कराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेशुमार नेमतें हम पर हर लम्हा नासिल हो रही हैं, मगर हम में से अक्सर लोग इन नेमतों की असल वजह से गाफिल रहते हैं। आज हम एक ऐसे अजीम अमल की बात करने जा रहे हैं जो ना सिर्फ गुनाहों की माफ़ी का जरिया है, बल्कि दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी की कुंजी भी है, और वो अमल है इस्तिग़फ़ार। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला की रहमत का दायरा इतना वसी है कि अगर किसी इंसान के गुनाह ज़मीन से लेकर आसमान तक पहुंच जाएं, तब भी अल्लाह ताला की रहमत उन सब पर हावी रहती है। अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाते हैं कि अगर मेरा बंदा सच्चे दिल से मेरे हुजूर आकर माफ़ी मांग ले तो मैं उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता हूँ और मुझे इसकी कोई परवाह नहीं होती। सोचिए, वो रब जो खुद फरमाए कि मुझे कोई परवाह नहीं, उसकी रहमत कितनी अजीम होगी। नाज़रीन कराम, हमारी दुनिया और आखिरत की असल कामयाबी यही है कि अल्लाह ताला हमें बख्श दे, और इसके लिए अल्लाह ताला ने हमें एक निहायत आसान, मुख्तसर मगर ताकतवर अमल अता फरमाया है, और वो अमल है इस्तिग़फ़ार। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो बंदा इस्तिग़फ़ार को लाजिम पकड़ लेता है, यानी कसरत से इस्तिग़फ़ार करता है, उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता रहता है, तो अल्लाह ताला उस बंदे को हर गम और परेशानी से निजात अता फरमा देता है। जिंदगी में बड़ी बड़ी आजमाइशें आती हैं, मगर ऐसा बंदा दिल के इत्मीनान और सुकून के साथ जिंदगी गुजारता है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में आता है कि जो बंदा कसरत से इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसकी हर मुश्किल को आसान फरमा देता है। यानी अगर कोई शख्स किसी परेशानी में फंस चुका हो, जहां से निकलने का कोई रास्ता नजर ना आ रहा हो, तो वो अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार शुरू कर दे, अल्लाह ताला उसे वहां से ऐसी आसानी अता फरमाते हैं कि उसके वहमो गुमान में भी नहीं होता कि ये मसला इस तरह हल हो सकता है। नाज़रीन कराम, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कर्ज के बोझ तले दबे होते हैं। उन्हें लगता है कि जिंदगी भर भी ये कर्ज अदा नहीं हो सकेगा, मगर जब उन्होंने कसरत से इस्तिग़फ़ार को अपना लिया तो अल्लाह ताला ने ऐसे असबाब पैदा फरमा दिए कि कर्ज उतर गया और उन्हें एहसास तक ना हुआ कि ये सब कैसे हो गया। नाज़रीन कराम, जो बंदा इस्तिग़फ़ार करता है वो सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि तमाम मोमिन मर्दों और औरतों के लिए अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता है। वो अर्ज करता है, या अल्लाह, जितने भी मोमिन बंदे और बंदियां हैं, मैं सब की तरफ से तेरी बारगाह में इस्तिग़फ़ार करता हूँ। या अल्लाह, तू रहीम है, तू करीम है, तू रहमान है। तेरी रहमत से उम्मत मुस्लिमा के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा, उन्हें बख्श दे। और नाज़रीन कराम, ऐसा बंदा अल्लाह ताला के इतना करीब हो जाता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब बंदा अल्लाह ताला के करीब हो जाता है तो वो जो दुआ मांगता है अल्लाह ताला उसे कबूल फरमा लेता है। तो नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं कबूल हों
اگر آپ اللہ کا قرب چاہتے ہیں، اگر آپ اللہ کی محبت کے طلبگار ہیں تو اپنے لیے بھی اور دوسرے مومن مردوں اور عورتوں کے لیے بھی کثرت سے استغفار کریں۔ یہ دعاؤں کی قبولیت کا ایک عظیم ذریعہ ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جب تک لوگ استغفار کرتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل نہیں ہوتا، یعنی بیماریاں، مصیبتیں اور آزمائشیں جو مختلف شکلوں میں آتی ہیں وہ ان لوگوں سے دور رہتی ہیں۔ ناظرین کرام، جو لوگ استغفار کو لازم پکڑ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں یہ بھی فرماتے ہیں کہ جو لوگ کثرت سے استغفار کرتے ہیں میں انہیں جسمانی اور روحانی دونوں اعتبار سے مضبوط بنا دیتا ہوں، یعنی ان کے جسم بھی طاقتور ہو جاتے ہیں اور ان کی روحانیت بھی مضبوط ہو جاتی ہے اور ان کی زندگی میں برکتیں نازل ہونے لگتی ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پر آسمان سے رحمتیں نازل ہوں تو استغفار کو اپنا معمول بنا لیجئے۔ ناظرین کرام، ایسے لوگوں پر آسمان سے عذاب نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش ہوتی ہے، مصیبتیں اور بیماریاں ان سے دور رہتی ہیں۔ محترم ناظرین، اگر آپ کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، مال میں برکت چاہتے ہیں، مالی مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کثرت سے استغفار کرو، میں تمہاری مالی مدد فرماؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں جہاں سے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ اگر کسی کو اولاد کی کمی کا سامنا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ استغفار کو لازم پکڑ لو، میں تمہیں اولاد عطا فرماؤں گا۔ اولاد دینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے اور ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ اولاد حاصل کرنے کا ایک عظیم ذریعہ استغفار ہے، اور سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ قیامت کے دن جب نامہ اعمال کھولا جائے گا اگر کسی بندے کے اعمال میں استغفار کی کثرت لکھی ہوئی مل گئی تو اس کے لیے جنت کی خوشخبری دی جائے گی، وہ بندہ کامیاب ہو گیا۔ پس اگر آپ چاہتے ہیں گناہوں کی معافی، دعاؤں کی قبولیت، مصیبتوں سے نجات، جسمانی اور روحانی طاقت، رزق میں برکت، کاروبار میں ترقی، اولاد کی نعمت اور جنت کا داخلہ، تو استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی، بھلائیاں اور اپنی خاص رحمت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 پیارے ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔